भारत ने एटमी धमाका किया तो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को शिद्दत से एहसास हुआ कि दुश्मन का मुकाबला करने की खातिर जल्द अज जल्द एटम बम बनाना निहायत ज़रूरी है। भुट्टो साहब और अफवाज पाकिस्तान की क़यादत को परेशानी थी कि प्लूटोनियम से एटम बम बनाते हुए कई साल लग जाएंगे और इसी दौरान भारतीय हुक्मरान कोई भी बद हरकत कर सकते थे। तभी अंधेरे में एक किरण जगमगाई और एक अजनबी शख्सियत ने अचानक नमूदार होकर पाकिस्तानी एटम बम की तैयारी का काम, जो कि बज़ाहिर नामुमकिन नज़र आ रहा था, इसे अमल में ढाल दिया। ये डॉक्टर अब्दुल कदीर खान थे। इस पाकिस्तानी सपूत ने 16 साल भोपाल में बसर किए थे। जानते थे कि इंतहा पसंद हिंदू इस्लाम और मुसलमानों के कट्टर दुश्मन हैं। हकीकतन इन्हीं की नफ़रत अंग्रेज़ कार्रवाइयों से बचने की खातिर वो 1952 में पाकिस्तान चले आए। यहाँ उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी से BSc किया, फिर स्कॉलरशिप पर जर्मनी आला तालीम हासिल करने के लिए चले गए। बाद हॉलैंड की यूनिवर्सिटी से मटीरियल्स टेक्नोलॉजी में MSc और बेल्जियम की यूनिवर्सिटी से धातकारी में PhD की। 1972 में तालीम मुकम्मल करने के बाद डॉक्टर साहब गैस सेंट्रीफ्यूज तरीक़ाकार से यूरेनियम 235 अफजूदा करने वाली एक विलंदेजी कंपनी से वाबस्ता हो गए, जो कि एक यूरोपीय कंसोर्शियम यूरनिको का हिस्सा थी। ये कंपनी एमलो शहर में गैस सेंट्रीफ्यूज का प्लांट चला रही थी। मई 1974 में भारतीय एटमी धमाके ने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को मुस्तरब कर दिया। उन्हें एहसास हुआ कि एटमी ताकत बनकर दुश्मन पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा ख़तरा बन चुका है। अब सिर्फ पाकिस्तानी एटम बम ही इसे काबू कर सकता था। अगस्त का महीना था। उन्होंने वज़ीर आज़म भुट्टो को ख़त लिखकर बताया कि पाकिस्तान प्लूटोनियम की बजाय यूरेनियम 235 से जल्द एटम बम बना सकता है, मगर यह ख़त ब्यूरोक्रेसी ने मंजिल तक न पहुँचाया। सितंबर में बज़रिया सफ़ीर हॉलैंड दूसरा ख़त वज़ीर आज़म के पास पहुँच गया और उन्होंने कहा कि इस आदमी की बात में दम है। वज़ीर आज़म के हुक्म पर मुनीर अहमद ख़ान ने सुल्तान बशीरुद्दीन को यह काम सौंपा कि वह यूरेनियम 235 की तैयारी करने वाले तरीक़ाकार का जायज़ा लें। सुल्तान बशीरुद्दीन ने तहकीक से नतीजा निकाला कि इसे गैस सेंट्रीफ्यूज तरीक़ाकार सबसे मौसर और अर्जा है। इस रिपोर्ट की बुनियाद पर गैस सेंट्रीफ्यूज तरीके से यूरेनियम 235 तैयार करने का एक बहुत बड़ा मंसूबा बनाया गया, जिसे प्रोजेक्ट 706 का नाम मिला। दिसंबर 1974 में भुट्टो साहब और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की मुलाकात हुई। डॉक्टर साहब ने उन्हें यूरेनियम 235 की तरीक़ाकार से आगाह किया। मुतमईन होकर भुट्टो साहब ने फरवरी 1975 में प्रोजेक्ट 706 की मंजूरी भी दे डाली। डॉक्टर साहब को कहा गया कि वह यूरेनिको में रहकर गैस सेंट्रीफ्यूज तरीक़ाकार की मज़ीद मालूमात इकट्ठी करें। इस दौरान पाकिस्तान में प्लांट की इमारत भी तैयार हो जाएगी। प्रोजेक्ट 706 का इब्तदाई मरकज़ इस्लामाबाद एयरपोर्ट के नज़दीक बनी वो बैरक्स थी। वहाँ पाकिस्तान एटमी तवानाई कमीशन के साइंसदान और इंजीनियर्स मसलन गुलाम दस्तगीर आलम, अनवर अली, जावेद अरशद मिर्ज़ा, अशरफ चौधरी, डॉक्टर फ़खर हाशमी और एजाज खोखर ने इब्तदाई तजर्बात शुरू कर दिए। तमाम शख्सियात ने बाद पाकिस्तानी एटम बम बनाने में अपना एक अहम तरीन किरदार भी अदा किया। उधर हॉलैंड में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान गैस सेंट्रीफ्यूज तरीक़ाकार के मुतालिक ज़्यादा से ज़्यादा हिस्ब तौफ़ीक अपनी मालूमात इकट्ठी करते रहे। बाद में उन पर इल्ज़ाम लगा दिया गया कि उन्होंने ये मालूमात चोरी की हैं, जो कि एक बेहुदा किस्म का इल्ज़ाम था, क्योंकि अगर ये बात दुरुस्त थी तो फिर अमेरिका ने भी जर्मन साइंसदानों से मालूमात चुरा कर एटम बम बनाया। इसी तरह इसराइली साइंसदान भी चोर ठहरते हैं, क्योंकि उन्होंने अमरीकी एटम बम की दस्तावेज़ात को देखकर ही अपने कीमियाई और एटमी हथियार तैयार किए थे। प्रोजेक्ट 706 में शामिल कोई भी पाकिस्तानी माहिर गैस सेंट्रीफ्यूज तरीक़ाकार का अमली तजर्बा बिल्कुल नहीं रखता था। उसकी वजह से प्रोजेक्ट का काम इंतहाई सुस्त रफ्तारी से जारी रहा। फिर अप्रैल 1976 में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान पाकिस्तान चले आए और उन्होंने काम को खुद संभाल लिया ताकि वो तेज़ से तेज़ तर हो सके। उन्हीं की ज़ेर निगरानी कोहटा और वाह में मनसूबे से मुतालिक लेबार्ट्रियाँ तामीर हुई। तामीराती काम पाक फ़ौज के ब्रिगेडियर जहद अली अकबर और कर्नल नसीम की ज़ेर निगरानी में मुकम्मल हुआ। लेबार्ट्री की तामीर के बाद अब मुतलका मशीनरी वहाँ नस्ब करना थी। बुनियादी पुर्जाजात तो मकामी इंजीनियर्स ने तैयार कर लिए थे, लेकिन जदीद नौयत की मशीनरी यूरोपीय कंपनियों से ख़रीदना थी। इस ख़रीदारी में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का ज़ाती तजर्बा बहुत काम आया। दरअसल यूरोपीय ममालिक ने अपनी कंपनियों पर पाबंदी लगा रखी थी कि वो कोई भी ऐसा पुर्जा या मशीन
بیرون ملک فروخت نہیں کر سکتے جو ایٹمی پروگرام میں استعمال ہو سکے، مگر گیس سینٹریفیوج طریقہ کار میں استعمال ہونے والی مشینری کی بناوٹ یہ تھی کہ وہ طبی اور صنعتی منصوبوں میں بھی استعمال ہوتی تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے اسی چیز سے فائدہ اٹھایا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ مطلوبہ مشینری کا ہر پرزہ مختلف کمپنیوں سے خریدا جائے تاکہ کسی کو یہ شک نہ ہو کہ پاکستان اسے ایٹمی پروگرام کی خاطر خرید رہا ہے۔ جب سبھی پرزے آ جائیں تو مطلوبہ مشینری یہاں پر خود ہی اسمبل کر لی جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب کے پاس متعلقہ مشینری بنانے والی 100 کمپنیوں کی ایک لمبی چوڑی فہرست موجود تھی، چنانچہ ان کی رہنمائی میں پاکستانی تاجروں نے مطلوبہ پرزے خریدنے شروع کر دیے، مثلا مشین ٹولز، مختلف اقسام کے مقناطیس، اسٹیل پائپ، بال بیرنگ اور ہر قسم کے دیگر پرزہ جات۔ بعض اہم پرزے تو تاجر بھی نہیں خرید سکتے تھے، انہیں خریدنے کی خاطر ایک جعلی طبی یا صنعتی کمپنی بنائی گئی اور اس کے ذریعے یہ پرزے بھی خرید لیے گئے۔ ایٹمی منصوبے کو خفیہ رکھنے کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھایا گیا۔ جو پاکستانی ایک پرزہ خرید لیتا اسے عموماً پھر دوبارہ کوئی خریداری نہ کرائی جاتی۔ منصوبے کے لیے سعودی عرب اور لیبیا نے ڈالرز فراہم کیے جن کے ذریعے یورپ سے مطلوبہ سامان خریدا گیا۔ بھٹو صاحب کے بعد جنرل ضیاء الحق کی حکومت میں بھی ایٹمی منصوبہ پوری رفتار سے جاری و ساری رہا۔ کہا جاتا ہے کہ اسے پایہ تکمیل تک پہنچانے میں 10,000 پاکستانیوں نے حصہ لیا۔ یہ سبھی پاکستانی ہمارے نامعلوم ہیروز ہیں۔ 1982 تک کوہوٹا کی لیبارٹری میں 10,000 سینٹریفیوج مشینیں لگ چکی تھیں۔ ڈیرہ غازی خان سے یورینیم زرد کیک کی شکل میں حاصل ہوا، لیبارٹری میں اسے پھر گیس کی شکل دے دی گئی۔ اب گیس کو مشینوں میں نہایت تیزی سے گھمانا تھا، مگر مشینوں کو خاص رفتار پر چلانے کے لیے ماہرین طبیعیات اور ریاضی کی خاصی ضرورت پڑی۔ آخرکار قائد اعظم یونیورسٹی سے منسلک ماہر ریاضی تسنیم شاہ نے ریاضیاتی مسائل حل کیے، جبکہ غلام دستگیر عالم اور انور علی طبیعیاتی مسائل ختم کرنے میں کارگر ثابت ہوئے۔ رکاوٹیں دور ہونے کے بعد مشینوں میں یورینیم 235 کی تیاری شروع ہو گئی۔ پاکستانی ایٹمی منصوبے پر کتابیں لکھنے والے فاضل مصنف لکھتے ہیں کہ ابتدا میں پروجیکٹ 706 سے منسلک بعض ماہرین کا یہ خیال تھا کہ یہ سعی لاحاصل ہے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کبھی سینٹریفیوج مشینیں بنا ہی نہیں سکتے۔ حقیقتاً ڈاکٹر صاحب کی راہ میں کئی رکاوٹیں ہیل رہیں، مگر انہوں نے حوصلہ نہ ہارا۔ وہ دل جمعی اور لگن سے محنت کرتے رہے، کام کرتے رہے، ساتھیوں نے بھی ان کا پورا ساتھ دیا۔ آخرکار ڈاکٹر صاحب کی زبردست قیادت میں ٹیم کی جدوجہد رنگ لائی اور 1983 تک اتنا زیادہ یورینیم 235 جمع ہو گیا کہ اسے ایٹم بم بنانا اب آسان تھا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جو کہا تھا اسے سچ کر دکھایا۔ انہوں نے صرف 7 سال کی قلیل مدت میں پاکستان کو ایک ایٹمی قوت بنا دیا۔ اس لیے انہیں بجا طور پر پاکستانی یورینیم ایٹم بم کا فادر بھی کہا جاتا ہے۔ ملک و قوم کے لیے ان کی خدمات تا ابد یاد رکھی جائیں گی۔ وہ یورپ سے نہایت عمدہ ملازمت صرف وطن پاکستان کی خاطر چھوڑ کر آئے اور اپنی مسلسل کوششوں سے پاکستان کو ایک ایٹمی قوت بنایا۔ وسائل کم تھے، مگر انہوں نے اپنے ساتھیوں میں جذبہ ربول وطنی اور کچھ کر دکھانے کا ولولہ ایسے انداز میں بھر ڈالا کہ آخرکار ان کی عظیم کوششوں سے خطے میں عسکری طاقت کا ترازو کا پلڑا ایک بار پھر سے متوازن ہو گیا۔